पाकिस्तान ने 3 मुल्की T20 टूर्नामेंट जीत लिया। फैसला कुन मार्के में श्रीलंका को शिकस्त। शाहीनों ने 115 रन का हदफ बआसानी पूरा कर लिया। वजीर आजम की मुबारकबाद। शहबाज शरीफ ने कहा ग्रीन शर्ट्स ने सीरीज जीती। मेहमान टीमों ने पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। मोहम्मद वसीम एजाज का दिफा करने में कामयाब। इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप में WBA गोल्ड बैंटम वेट टाइटल जीत लिया। लाहौर में सनसनीखेज मुकाबले के बाद थाई हरीफ को शिकस्त। मोहम्मद वसीम ने फतह शोहदा के नाम कर दी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की इख्तितामी तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। फातेह बॉक्सर को मुबारकबाद। और अफगान रजीम पाकिस्तान समेत पूरे खित्ते और दुनिया के लिए खतरा। फितना और खवारिज पाकिस्तानी हैं तो हमारे हवाले किया जाए, उन्हें कानून के मुताबिक डील करेंगे। DGIS-PR का ऐलान। कहा अफगानिस्तान में मौजूद नॉन स्टेट एक्टर्स को बुरी हुकूमत की पुष्पनाही हासिल। तालिबान पाकिस्तान में दरअंदाजी के लिए दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं। खून रेजी और तिजारत इकट्ठे नहीं चल सकते। नॉन कस्टम पेड गाड़ियां खुदकुश हमलों में इस्तेमाल होती हैं, सियासत और दहशतगर्दी के गठजोड़ का हिस्सा हैं। अगर लाखों नॉन कस्टम पेड गाड़ियां आपके सूबे में घूम रही हैं तो इन्हें किसने रोकना है? अंदरूनी मुल्क दहशतगर्दों की तश्कीलें और स्मगलिंग रोकना किसकी जिम्मेदारी है? DGIS-PR के चुभते हुए सवालात। कहा मौसर इंतजामी ढांचा ना होना गवर्नेंस के मसाइल में इजाफे का सबब। नेशनल एक्शन प्लान को अमली जामा पहनाने के लिए बलूचिस्तान में मरबूत निजाम वज़ा कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में कमी है। ईरान से स्मगल डीजल की रकम कलदम BLA और BYC को जाती है। क्रैकडाउन से डीजल की स्मगलिंग 20.5 मिलियन लीटर से कम होकर 2.7 मिलियन लीटर रह गई। खैबर पख्तूनख्वा में बॉर्डर के दोनों इतराफ तकसीम गांव हैं। आमदोरफ्त कंट्रोल करना बड़ा चैलेंज करार। सात जहाज गिरे, 26 मकामात पर हमले हुए, S-400 की बैटरियां तबाह हुई। अगर ये ट्रेलर है तो फिर भारत के लिए हॉरर फिल्म भी बन जाएगी। ऑपरेशन सिंदूर को ट्रेलर कहने वाले भारतीय आर्मी चीफ को तर्जुमान पाक फौज का पैगाम। बयान खुद फरेबी की सोच का अक्कास करार। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा इंडिया में खुश फहम क़यादत की उजारादारी है। झूठे बयानात शिकस्त पर अवामी गम और गुस्सा दबाने के लिए हैं। DGIS-PR ने सहाफियों से गुफ्तगू में बताया बैरून मुल्क से ऑपरेट होने वाले सोशल मीडिया अकाउंट पाकिस्तान के खिलाफ बयानियां बनाने में मसरूफ हैं। बाहर बैठकर सियासत और दीगर मामलात में जहर घोलने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तानी आयरन मैन ने फिर लोहा मनवा लिया। किंग ऑफ रिंग का राज बरकरार। मोहम्मद वसीम टाइटल के दिफा में कामयाब। इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप का मेला लूट लिया। कौमी हीरो ने थाईलैंड के बॉक्सर को शिकस्त देकर WBA गोल्ड बैंटम वेट टाइटल जीत लिया। 12 राउंड्स तक जारी रहने वाली फाइट में जोरदार मुकाबला, ताबड़तोड़ मुक्कों, बर्क रफ्तारी और फुर्ती का जबरदस्त मुजाहिरा। चैंपियन ने जीत शोहदाए पाक फौज के नाम कर दी। फातेह बॉक्सर को वजीर आला पंजाब ने बेल्ट पेश की। शानदार कामयाबी पर मोहम्मद वसीम को मुबारकबाद। दोनों बॉक्सर्स मेहनत करते हैं, हार जीत खेल का हिस्सा है। मरियम नवाज का खिताब। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और कोर कमांडर लाहौर का शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लगाया। हम पसंदी हमारी पहचान, पाकिस्तान का दुनिया को पैगाम। लाहौर में यादगार मेला पुरम और महफूज पाकिस्तान की ताबिंदा मिसाल। 15 मुल्कों के 38 गैर मुल्की बॉक्सर्स की आमद पर बेहतरीन इंतजाम। गैर मुल्की बॉक्सर्स ने पाकिस्तानियों की मेहमान नवाजी का एतराफ किया। इवेंट के आखिरी रोज भी दिलचस्प मुकाबले। पाकिस्तानी नयाद बरतानवी बॉक्सर लॉरा इकरम ने फीदर वेट में कोमल खान को हराया। मैक्सिको के जैसिस ने गोल्ड वेल्टरवेट कैटेगरी में अमेरिकी बॉक्सर पीटर को शिकस्त दी। दहशतगर्दी की कीमत चुकाना होगी। अफगान शहरियों पर अमरीका के दरवाजे बंद। अफगान पासपोर्ट पर सफर करने वाले तमाम अफराद के लिए वीजों का इजरा मुअत्तल। फैसला कौमी सलामती और अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए किया। वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की वजाहत। मुकम्मल छानबीन तक सियासी पनाह की दरखास्तों पर फैसले मुलतवी। 19 ममालिक के शहरियों की अमरीका आमद पर मुकम्मल पाबंदी का ऐलान। पाकिस्तान अल्लाह ताला के फजल करम से कमिटेड है। क्लियर फैसला है कि हमने इस नासूर को दोबारा पाकिस्तान से इंशाअल्लाह खत्म करना है। इनके लिए कोई गुंजाइश नहीं है। अब दहशतगर्दों के साथ कोई रियायत नहीं की जाएगी। घर में घुस कर मारेंगे, नायब वज़ीर आज़म का दो टोक ऐलान।
اسحاق ڈار نے کہا افغانستان سے دہشت گردی ناقابل قبول، افغان رجیم اپنی سرزمین سے دہشت گردوں کا خاتمہ کرے۔ قطر کی درخواست پر آپریشن کلین اپ رکوایا گیا۔ افغان حکومت کو کہا ہے ٹی ٹی پی کا مسئلہ حل نہ کیا تو ان کے لیے بھی مسائل بنیں گے۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ سے تنگ آ چکے امن اور سفارتکاری کو موقع دیا جائے، پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کا مطالبہ۔ بولے بانی پی ٹی آئی کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا، اگر انہیں کچھ ہوا تو کوئی بھی یہاں زندگی نہیں گزار سکے گا، اگر ہمیں نہیں جینے دیں گے تو ہم بھی آپ کو جینے نہیں دیں گے۔ وفاق خیبر پختونخوا کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کر رہا ہے۔ اگر پاکستان کے ریاستی مفادات سے کھیلے گی تو ہم اسے سختی کے ساتھ نپٹیں گے۔ پاکستان دشمنوں اور پی ٹی آئی کی سیاست آج ایک پیج پر ہے، ریاستی مفادات کے ساتھ کھیلیں گے تو ہم بھی سخت اقدامات کریں گے۔ احسن اقبال کا سیاسی حریفوں کو پیغام، بولے پاکستان کی سیاست کو بین الاقوامی سطح پر بدنام کرنا شرمناک ہے۔ مارکے حق میں کامیابی پر تکلیف بھارت کو ہوتی ہے یا پی ٹی آئی کو؟ آج تک کسی جماعت نے بیرون ملک پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کیا۔ نفرت کی سیاست میں تحریک انصاف تمام حدیں عبور کر چکی۔ جیل مینول میں کہاں لکھا ہے وزیر اعلیٰ کی بانی سے ملاقات ہوگی؟ شہباز شریف کو گھر سے کھانا بھی نہیں لانے دیا جاتا تھا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل نے بتایا بانی پی ٹی آئی نے منع کیا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی گھن گرج، شہباز شریف کے بانی کے خلاف حتیٰ کہ عزت کیس میں بطور گواہ بیان ریکارڈ کرا دیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر مزید گواہ طلب کر لیے۔ پنجاب حکومت نے 1005 خاندانوں کو زمین کا حق واپس دلا دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی خواتین کے زمین کیسز کو ترجیحی بنیاد پر حل کرنے کی ہدایت، کہا فیصلے کے فوری بعد قبضہ بھی دینا ہوگا، کاغذ پر نہیں، قبضہ زمین پر نظر آنا چاہیے۔ زمین کا اصل مالک جب تک قبضہ نہ لے فیصلہ ادھورا ہے۔ اسٹریٹ کرائمز، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، پانی نایاب، بجلی اور گیس کی قلت، کچرے کے ڈھیر، ملک کا سب سے بڑا شہر مسائل کا گڑھ بن گیا۔ پیرس کے خواب دکھانے والوں نے کراچی کو کچراچی بنا دیا۔ سما بنا شہر قائد کی آواز، پکار پورے پاکستان نے سنی۔ ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی انجینئر عثمان کہتے ہیں 90% ٹیکس دینے والے شہری بنیادی سہولیات سے بھی محروم ہیں۔ جماعت اسلامی کراچی کے امیر مونم ظفر خان نے کہا ریڈ لائن منصوبہ آئندہ 3 سال میں بھی مکمل ہونے کا امکان نہیں، اب تو پارکس کے ساتھ شہریوں کی ذاتی املاک پر بھی قبضے ہو رہے ہیں۔ میئر مرتضی وہاب کی شہریوں کو تسلیاں، بولے سڑکوں کی مرمت کے لیے 25 ارب کا منصوبہ بنا لیا، جلد شہر میں بہتری نظر آئے گی۔ کراچی دبئی سے آگے تھا، سوچی سمجھی سازش کے تحت تباہ کیا گیا، بانی ایم کیو ایم کے حوالے کیا گیا۔ عوام مایوس نہ ہوں، شہر بہتر ہو رہا ہے، مارچ تک میگا پروجیکٹس بنتے نظر آئیں گے۔ شرجیل میمن کہتے ہیں پیپلز پارٹی کبھی کسی سازش کا حصہ نہیں رہی، ہمیشہ ملک کو مضبوط کرنے کی بات کی۔ پاکستان کے لیے ویزوں کی بندش میں کوئی صداقت نہیں، سازشی عناصر افواہیں پھیلا رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل کی سما سے گفتگو، کہا ایشیا کے سب سے بڑے ویزا سینٹر میں ہمارا عملہ پاکستانی بہن بھائیوں کی خدمت پر مامور ہے، ہمارا تعاون ہمیشہ برقرار رہتا ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی استنبول میں ایچ ہولڈنگ کے وفد سے ملاقات، پاکستان میں سرمایہ کاری سے متعلق بات چیت۔ عبدالعلیم خان نے کہا پاکستان کے کمیونیکیشن اور ٹرانسپورٹ نظام کو جدید بنانے کے لیے پرعزم ہیں، حکومت انفراسٹرکچر کمپنیز کے ساتھ مضبوط شراکت داری کی خواہش مند ہے۔ مظلوم فلسطینیوں سے یکجہتی کا دن، پاکستان سمیت دنیا بھر کے انصاف پسندوں نے آواز اٹھا دی۔ 1967 سے پہلے کی سرحدوں پر آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کی حمایت، اسرائیلی جنگی جرائم کا احتجاج ضروری، پاکستان فلسطین کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا، صدر مملکت اور وزیر اعظم کا پیغام، شہباز شریف کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ فلسطین کے حل پر زور۔ غزہ میں جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری، اسرائیل نے 2 بچوں سمیت 3 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ خطے میں امن کا واحد راستہ 2 ریاستی حل ہے، جنگ بندی امید کی کرن،
अफ्रीकन एहतराम करें। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस का बयान।